दुनिया भर में बात की। शेख साहब आपके पास आरज़ू, एक तरफ हमारी परेड एवेन्यू है इस्लामाबाद में, वो कई सालों से सुनी है और हम इस तरह से परेड डिस्प्ले कर ही नहीं सके पाकिस्तान में, और एक तरफ दुनिया के सुपर पावर का प्रेसिडेंट जो है वो यौम जमहूरिया पर भारत की परेड में शिरकत करता है और वहां पे डिस्प्ले होता है भारत के मोस्ट एडवांस्ड जो वॉर प्लेन्स हैं और उनके जो मिसाइल्स हैं। सो इसको किस तरह देखते हैं आप? देखिए, परेड उनकी हर साल होती है, हर साल उनका मेहमान होता है। इसकी खास अहमियत है कि प्रेसिडेंट ओबामा चूंकि एक ही सुपर पावर दुनिया में रह गया है, अगर वो सुपर पावर का प्रेसिडेंट आता है खुसूसी मेहमान होके, और ये वो प्रेसिडेंट है जो एक मरतबा पहले आ चुका है और ये नायाब हो गया है कि 2 मरतबा एक प्रेसिडेंट अमेरिका का हिंदुस्तान विजिट करे। ये सब चीज़ें अहम हैं, ये सब चीज़ें हमें देखनी चाहिए कि इसके न सिर्फ इक्तिसादी और तिजारती मकासद हैं लेकिन इसके सियासी मकासद भी हैं। मैं इसके साथ इत्तफाक नहीं करता कि इसमें वो चाइना वाला पहलू नहीं है। चाइना वाला पहलू ज़रूर है क्योंकि हिंदुस्तान को वो चाहते हैं कि हिंदुस्तान एक काउंटरवेलिंग फोर्स हो, एक और नुक्ता हो। ये पुरानी पॉलिसी है ब्रिजेंस्की के ज़माने की कि यहाँ पे रीजनल इन्फ्लुएंशल्स होने चाहिए, जो रीजनल इन्फ्लुएंशल्स न सिर्फ अपने मफादात की तहफ़्फ़ुज़ करेंगे लेकिन अमेरिका के तहफ़्फ़ुज़ की भी इस खित्ते में तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। उस वक्त ब्रिजेंस्की ने ईरान, इजराइल और हिंदुस्तान को सोचा था। अब हिंदुस्तान पे एक ख़ास फोकस है क्योंकि अमेरिका की जो सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट है उसका अब खास फोकस चाइना पे हो गया है। तो ये एक सियासी मकसद भी है, लेकिन उसके साथ हमें याद रखना चाहिए कि हिंदुस्तान की जो इक्तिसादी तरक्की हो रही है, जिस किस्म का मार्केट बन रहा है, अगले 5-6 साल में 500 मिलियन के मिडिल क्लास होगा। उस मिडिल क्लास में जो मंडी बनेगी उस मंडी को हर मुल्क एक्सप्लॉइट करने की कोशिश कर रहा है। अभी जब कैरी साहब गए थे तो उन्होंने बताया कि फोर्ड ने $1 अरब लगा के अपनी प्लांट लगाई है। इस किस्म की चीजें होंगी, लेकिन मैं जो आपसे बात कर रहा था कि अभी तक मोदी में वो हिम्मत नहीं हुई कि वो उस किस्म के इक्तिसादी इस्लाह करें जिसकी जरूरत पड़ेगी अगर सचमुच लार्ज स्केल इन्वेस्टमेंट आनी है। बिल्कुल ठीक है। मेहर, मैं आपके पास आता हूं, लेकिन शहजाद साहब को चूंकि जाना है, मैं उनसे आखिरी सवाल करना चाहूंगा। शहजाद साहब, जब अमरीकी सदर का दौरा भारत में और एन उन्हीं दिनों में जनरल राहिल शरीफ का दौरा है चीन, तो ये क्या उसने इत्तेफाक था, इत्तेफाकी तौर पर कोइंसिडेंस हो गया है या ये कोई मैसेज देना चाह रहे थे हम? नहीं, देखिए, ये दौरे बहुत पहले प्लान किए जाते हैं और जो पाकिस्तान के आर्मी चीफ का दौरा होता है वो जब जिस मुल्क में भी जाते हैं तो वहां के आर्मी चीफ के इनविटेशन पे होता है। ये मिलिट्री लेवल का दौरा है। बेशक मिलिट्री डिप्लोमेसी की पाकिस्तान के अंदर भी और वैसे भी बाकी किसी मुल्क में भी एक अपनी इंपॉर्टेंस होती है, लेकिन वो कभी भी स्टेट लेवल विजिट की जो इंपॉर्टेंस होती है उसको रिप्लेस नहीं कर सकता। स्टेट लेवल विजिट के अंदर बहुत वाइड बेस्ड डायलॉग होता है, यहाँ पर मिलिट्री स्पेसिफिक डायलॉग होता है। लेकिन बाहर सूरत ये याद रखिए कि पिछले ही चंद हफ्तों के अंदर जनरल राहिल शरीफ ने अमरीका, बरतानिया और अब चीन का दौरा किया और इनमें मुझे लगता यूं है कि बहुत बड़ा फोकस काउंटर टेररिज्म के ऊपर है और खासूसी तौर पर क्योंकि चीन के जो वेस्टर्न इलाके हैं वहां पर भी इसका बहुत ज्यादा एक अमल दखल है। वीगर्स हैं, उनकी यहाँ प्रेजेंस अफगानिस्तान के अंदर रिकॉर्डेड है और उनको भी, चीन को भी कंसर्न है। तो मेरा ख्याल है वहां पे कोऑर्डिनेशन इंटेलिजेंस की हो या किसी और लेवल की, उसके ऊपर एम्फसाइज करना और गालिबन ये बावर कराना कि पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर एक कमिटेड है इस अपने ऑब्जेक्टिव के लिए, इस ऑपरेशन के अंदर और इसको खत्म करने के लिए दहशतगर्दी को, और उसके अंदर चीन जिस हद तक मदद कर सकता है उसको करना चाहिए। बहुत बहुत भी एश्योरेंस हो जाती है और खासूसी तौर पर मिलिट्री डिप्लोमेसी के पॉइंट ऑफ व्यू एक मुलाकात। थैंक यू सो मच। मेहर, मैं आपके पास आऊंगा। 1965 की इंडो पाक वॉर जो है उसको 50 साल हो जाएंगे इस साल, और इत्तलात ये आ रही है कि भारत शायद 50 साल मुकम्मल होने पर पाक भारत जंग 1965 की, उस पर भी एक बहुत बड़ी तकरीब करने जा रहा है। तो ये जो दौरा है इसके बाद पर वो तकरीब अगर होती है तो भारत, आपको क्या लग रहा है कि पाकिस्तान के साथ उसका रिलेशन ऑब्वियसली स्ट्रेंथन फील कर रहा होगा भारत अमरीकी सदर के कामयाब दौरे के बाद, तो अब आइंदा मोदी और पाकिस्तान वर्सेस क्या सूरत हाल नजर आ रही है आपको? आई थिंक कि पहले तो इंडिया और पाकिस्तान को सर्टेन लेवल पे कंपेयर करने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि हमारे साइजेस में, हमारी पॉपुलेशन में,
ہماری ریسورسز کی کیپیبلٹی پہ، ان کی یوزیج میں اتنا زیادہ ڈفرینس ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ ہم ایک دوسرے کے ایکولس تو ہیں نہیں. اس میں کسی کی نہ کسی کی تعریف کر رہی ہوں اور نہ میں کسی کی برائی کر رہی ہوں. دیز آر جسٹ فیکٹس، لاجسٹکس ہیں، اس میں اتنی کوئی بحث مباحثہ کی ضرورت ہی نہیں ہے. دوسرا یہ کہ پاکستان کا امریکہ کے ساتھ کیا ریلیشن شپ ہے اور انڈیا کا اب آگے کیا ریلیشن شپ بنے گا، اس میں آئی ڈو بلیو کہ ہماری اپنی گورنمنٹ کا رول بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر ہماری اپنی، کیونکہ مودی صاحب کو 31% ووٹ ملا تھا انڈیا میں، بٹ ہی گاٹ دی ایبسولوٹ میجورٹی، اور ان کی کوئی ایسا اپوزیشن بھی نہیں ہے، اور ان کو وہاں کا کارپوریٹ سیکٹر بہت زیادہ سپورٹ کرتا ہے. اینڈ ایز وی بین سیئنگ کہ اکنامک فیکٹرز اتنے زیادہ امپورٹنٹ ہیں کہ اس کی وجہ سے ان کا سارا کا سارا رائٹ. میں شیخ صاحب آپ کے پاس آؤں گا، اس سے پہلے میں مودی صاحب نے ایک انٹرویو میں کیا کہا تھا، میں شیخ صاحب آپ کو وہ سنوانا چاہوں گا، اور اس کے بعد جو ہے میں چاہوں گا کہ آپ شارٹلی اس پہ کائنڈلی کامنٹ کر سکیں. میں امریکہ کا آبھاری ہوں، کوئی ایسا ہی کرتے رہے، جیون بھر ایسا کرتے رہے، لیکن میں نے 2005 میں کہا تھا کہ امریکہ نے میرے ساتھ کیا کیا اس کے ساتھ مجھے کوئی لینا دینا نہیں، لیکن میں ایسا ہندوستان دیکھنا چاہتا ہوں کہ پوری امریکہ میرے ہندوستان کے ویزا لینے کے لیے قطار لگا ہوئے کھڑی رہ جائیں، ایسا ہندوستان میں دیکھنا چاہتا ہوں. آپ نے سنا، بہت بڑی بات کی مودی صاحب نے کہ امریکہ نے میرے ساتھ، یعنی جو ان کو ویزا نہیں دیا، ان کو بلیک لسٹ کیا، جو کیا سو کیا میرے ساتھ، لیکن میں ایسا انڈیا دیکھنا چاہتا ہوں کہ امریکی قوم ویزا لینے کے لیے میرے پاس آئے. ٹھیک، یہ تو بہت اچھی خواہش ہے، اور یہ ایک ایمبیشن، اس قسم کی ایمبیشن کا اظہار کرنا ملک کے لیے بہت انکریجنگ ہوتا ہے. اور مودی صاحب کو میں خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ وہ میڈیا کو اور پبلک ریلیشنز کو استعمال کرنا جانتے ہیں، اور نہ صرف پبلک ریلیشنز جانتے ہیں لیکن کچھ چیزیں وہ کرتے ہیں انفیکٹ، جس سے ان کی پبلک ریلیشنز کی اپیل بڑھتی ہے. یہ مد نظر رکھتے ہوئے اس کے بعد بھی ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ سرزمین پہ کچھ چیزیں انہوں نے بہت اچھی کی ہیں ہندوستان کے لیے، لیکن بہت ایسی چیزیں رہتی ہیں جو ان کو کرنی ہیں. جو مہر صاحبہ نے کہا، وہ اس سے میں بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ ہمیں کمپیریزن اپنی اور ہندوستان کی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ نہ سائز نہ ریسورس میں ہم ہندوستان کو میچ کر سکتے. بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ نجم الدین شیخ صاحب، بہت شکریہ. مہر صاحبہ بہت شکریہ. شہزاد چودھری صاحب، پاکستان ترقی کرنا چاہے یا بھارت ترقی کرنا چاہے، دونوں کا حاصل ہے، لیکن دونوں کی ترقی پروپورشنل ہے دونوں کے مسائل کے ساتھ. اور وہ جو جوائنٹ ایشوز ہیں پاکستان اور میوچل جو ایشوز ہیں پاکستان اور بھارت کے، جس میں کشمیر ہے، جس میں سرحدی تنازعات شامل ہیں، جس میں پانی کا مسئلہ ہے، اگر یہ مسائل حل نہیں ہوں گے تو شاید بھارت یہ ایک خوش گمانی میں تو مبتلا ہو سکتا ہے کہ وہ اس طرح سے ترقی کرتا جائے گا سپیڈلی، لیکن ایسا ہونا ممکن نہیں ہے. آخر میں پھر وہی کہنا چاہوں گا کہ بھارت نے دنیا کی پہلی CNG ٹرین بنا لی ہے. یہ جملہ کہتے ہوئے بھی عجیب محسوس ہو رہا ہے پاکستان میں بیٹھ کے کہ دنیا کی پہلی CNG ٹرین، اور ایک وہ ملک ہے پاکستان جس کو قدرتی وسائل اور قدرتی اور مادیاتی دولت سے جو مالا مال ہے، لیکن ہمارے پاس نہ گیس ہے اور نہ ہی بجلی. بہت شکریہ آپ کا اجازت دیں.